इंडियन इस्लामिक कल्चरल सेंटर के चुनाव की तैयारियां जोरों शोरों से। इस बार पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद अध्यक्ष पद के लिए पेश कर रहे हैं दावेदारी। इंडियन इस्लामिक कल्चरल सेंटर के एग्जीक्यूटिव कमेटी के चुनाव का बिगुल बज चुका है। पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद भी अपनी टीम के साथ मैदान में उतर चुके हैं। JLN एजुकेशन ग्रुप के डायरेक्टर डॉक्टर आजम बेग ने कहा कि सलमान खुर्शीद की टीम बड़ी मजबूत टीम है और जीत हासिल करते ही सेंटर के लिए काम किया जाएगा। नया इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा महिलाओं को आगे लाया जाएगा, साथ ही UPSC जैसी बड़ी परीक्षाओं की क्लासेस भी लगाई जाएंगी, जिससे कौम के बच्चे प्रशासनिक अधिकारी में बनकर अपनी जगह हासिल कर सकें। सिर्फ 3-4 मिनट के लिए आपसे जरूरी बातें अर्ज करना बहुत जरूरी है। सलमान भाई भी आपसे करेंगे। इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर के सिलसिले में बहुत सारे लोगों के बीच बहुत सारी बातें आपके सामने आ रही हैं, आना भी चाहिए। सलमान भाई ने पहले दिन ये कहा है कि हमको अपनी जमहूरियत को बाकी रखना है। उसका मतलब ये होता है कि हम लोग जितने मेंबर्स हैं एग्जीक्यूटिव, उनके सामने वो तमाम हालात और वाक़यात होने चाहिए जो इस वक्त आप सुनना समझना और आपकी जो प्रेस्टीज हैं उनको दूर करना चाहती है। मैं समझता हूँ कि 10 साल के उन हालात के बाद 10 साल पहले सलमान भाई ने IICC के प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के लिए इसीलिए अपने आप को झोंका था कि शायद हम उसमें कुछ चेंज कर सकें। तमाम कोशिशों के बावजूद भी उस वक्त वो हालात नहीं बन सके, इसलिए कि मेंबरशिप का मामला कुछ अलग था। आज हमको ये कहते हुए बहुत अफसोस है कि हमारे बीच 2000 से ज़्यादा मेंबर वोटर्स नहीं है। वो क्यों नहीं है वो एक अलग कहानी है। उसको जोड़ने के लिए ये पैनल क्या करेगा वो इंशाअल्लाह जीतने के बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन इत्तेफाक की बात यह है कि इस वक्त जो पोजीशन है, अब उसमें इलेक्शन की हालत बदल गई। ये 2050 मेंबर्स में पोलिंग होगी। इस पोलिंग में हमको ये अंदाजा है कि लोग बहुत करीब से एक दूसरे से जुड़ना चाहेंगे, उनके हालात को देखना चाहेंगे। हम लोग लखनऊ, अलीगढ़, मुंबई और इससे पहले 2 जगह ओखला में, इन 5 मीटिंगों के बाद इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि लोगों को अब ये असलियत समझ में आ गई है कि पिछले 20 सालों में क्या नहीं हुआ और इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर को इस्लामिक कल्चर के नाम से किस तरीके से एक बिजनेस सेंटर में तब्दील कर दिया गया। हमको और आपको पता भी नहीं चल सका। ये बहन अभी कह रही थी कि हमको वहां जाके ये पता ही नहीं चलता कि इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर क्या यही है जिसको आप कल्चर के नाम से चला रहे हो। सच्ची बात यह है कि अलीगढ़ की मीटिंग में सलमान खुर्शीद साहब ने एक बड़ी अच्छी बात सबके सामने ये कही थी, जिस पर सबने खड़े होकर ताली बजाई थी कि हम कम से कम इतनी फैसिलिटी तो मेंबर्स को आने के बाद दे देंगे कि हमारी जो ख़वातीन, लेडीज, महिलाएं, जेंट्स तो मेंबर हैं और फीमेल मेंबर नहीं है, तो उनको 50% कंसेशन के साथ अगर हम जीत कर आते हैं तो उनके साथ मेंबरशिप वादा करते हैं। ये बात सलमान खुर्शीद साहब मीटिंग में अलीगढ़ कह चुके हैं। लेकिन हम इससे आगे की बात आपसे याद कर रहे हैं। देखो कुरान करीम में या अय्युहन नासु तक़ू रब्बकुमुल लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्सा मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसा, ये आयत हमको ये बताती है कि इस्लाम में मर्द और औरत के बीच कोई तफरीक नहीं है। आप दोनों के तवस्सुस से इस पूरी कायनात को बनाया गया है। मर्द की जिम्मेदारियां ज्यादा हैं सिर्फ आपको घर पालने के लिए, लेकिन औरत की जिम्मेदारियां उस घर को जन्नत बनाने में हमसे ज्यादा कहीं ज्यादा अहमियत रखती हैं। इसी तरीके से कल्चरल सेंटर हो या कहीं कोई इज्तिमाई जगह हो, मेरी आपसे दरख्वास्त यह है कि हमने अपने आप को उन तमाम शर्तों, हकीकतों और सच्चाइयों से दूर रखा है। महिलाओं को जो मकाम मिलना चाहिए था वो इस भारत मर्द पुरुष हिंदू जो पुरुष प्रधान देश है, इसमें उनकी सही तस्वीर सामने नहीं आ सकी। और हम मुसलमानों ने ख़ास तौर से अपनी महिलाओं के साथ जो ज्यादतियाँ की हैं, हम उसको सबके सामने तस्लीम करते हैं। हमको ये चाहिए कि हम इस्लाम की उन बुनियादों को अपने सामने रखें जो हैं
تو اگر ہم لوگ اس طریقے سے آگے بڑھیں گے اور سینٹر کو ان بنیادوں پر آگے بڑھائیں گے تو انشاءاللہ سارے لوگ مل جل کر کے اور سب لوگ سپورٹ کریں گے. اب بس میں یہ چاہتا تھا کہ ہم لوگ اسلامک سینٹر کے اس کو آگے بڑھانے کے لیے کافی اچھا سپورٹ مل رہا ہے, لیکن باہر کے سپورٹ کے ساتھ ساتھ 500 ووٹ باہر ہیں, 1500 ووٹ تو دہلی میں بستے ہیں, آس پاس اوکھلا کے بستے ہیں, اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلامک سینٹر کا راستہ اوکھلا کی طرف ہو کے گزرتا ہے, یہاں کے بنا سینٹر پر نہیں پہنچا جا سکتا, اوکھلا سے نظام الدین ہوتے ہوئے. تو سلمان خورشید صاحب سے میری ریکویسٹ دیکھیے اس وقت یہ ہے کہ سلمان خورشید صاحب پوری قوم کی امانت ہے, ملت کی امانت ہے. ہم اور آپ اس وقت جو کینڈیڈیٹ ہیں آپ اس میں اٹھا کر کے دیکھ لیجئے, کوئی ایسا شخص جس کا اتنا بڑا ورک ہو, جس نے علی گڑھ یونیورسٹی میں پیدا ہو کر کے آنکھ کھولی ہو, جس نے آکسفورڈ سے پڑھ کر کے لوگوں کو پڑھنے کا سلیقہ سکھایا ہو, جس نے ڈی پی ایس اسکول کھول کے پورے دیش میں اسکولوں کا جال بچھایا ہو, جس میں سینٹر میں ودیش منتری رہ کے ہندوستان کا نیترتو دنیا کے تمام ملکوں میں کیا ہو, ایک ایسا شخص جس کی کتابیں لوگ پڑھ کر کے اپنے آپ کو ذہین کہلاتے ہیں کہ ایک بڑے شخص کی کتاب ہم پڑھ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ سینٹر میں آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ آپ کینڈیڈیٹ رہو گے, یہ بڑی بات ہے. اور ایک بات خاص طور سے میں آپ سے کہہ دیتا ہوں, سلمان خورشید صاحب ایک دن پہلے تک کینڈیڈیٹ نہیں تھے. کیوں نہیں تھے اس کی وجہ آپ کو میں بتا دوں. اس الجھن میں پڑھنے سے بہتر تھا کہ سلمان خورشید صاحب جو کام کر رہے ہیں وہ اس سے کہیں بڑا ہے. لیکن جب یہ پتا چلا کہ اسلامک سینٹر میں میٹنگ کے دوران ہم کسی کا نام لینے کے لیے سلمان بھائی نے منع کیا, آپ کی اجازت سے میں اتنا ضرور کہوں گا کہ جب وہاں اندریش جی آر ایس ایس کے کینڈیڈیٹ کو لے کر بیٹھ کر جب انہوں نے یہ اناؤنس کیا کہ اب پی ایم او کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر ہو گیا ہے, اب یہ اس کو سب کو سپورٹ کرنا ہے, تو سراج قریشی صاحب نے سب سے پوچھے, کسی سے پوچھے بنا عبد المجید تالیکوٹی ڈاکٹر کا نام پیش کر دیا کہ اب یہ کینڈیڈیٹ رہیں گے. ظاہر ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو مسلم مکت کر دیا, جامعہ ملیہ مسلم مکت کرنے کی تیاری ہے, بھارت کی سرکار کو مسلم مکت کر دیا, تو اب انڈیا اسلامک کلچرل سینٹر کو جہاں پر ہم اتنی بڑی سنکھیا میں ہیں, آپ اس میں بھی ایک اپنا نمائندہ اٹھا کے وہاں بھی ہم کو مسلم مکت کرنا چاہتے ہو. یہ چیز سلمان خورشید صاحب کو وہ نہیں ہوئی کہ اب یہاں پر چناؤ نہ لڑنا بزدلی کہلائے گی. ہم سب نے بڑی مشکلوں سے تیار کر کے اور آپ کو یہ کہا کہ نہیں سر اب آپ کو الیکشن لڑنا پڑے گا, ہم سب لوگ آپ کے ساتھ ہیں. ایک درخواست میری ہے کہ اب ہم تمام لوگوں کی, میں تو عرض کرتا ہوں پورے 2000 لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ تمام مل کر کے 2050 میں سے 1800 ووٹ سلمان خورشید صاحب کے پکش میں ڈالنا چاہیے. تب جا کر کے حق ادا ہوگا سلمان خورشید صاحب کی صدارت کا. اگر اس سے ووٹ کم رہے تو ہم کو ایسا لگے گا کہ ہم نے ڈویژن کر کے اور اپنے بیچ میں اپنے آپ کو نیچا کرنے کی کوشش کی. اس لیے آپ تمام ممبر ہیں, بہت اہم ممبر ہیں. محترمہ ہماری بڑی بہن, بڑی ان کو جو بھی لقب دے دیجیے, لوئس خورشید جی بیٹھی ہیں, آپ کی شخصیت کو ہم نے کئی قریب سے دیکھا کئی بار. میری آپ تمام لوگوں سے جو میزبان ہیں, جو مہمان ہیں, سلمان خورشید صاحب کی موجودگی میں, اور ہمارے یہاں پر دیکھیے فرقان صاحب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پریسیڈنٹ رہے ہیں 1974-64 کب تھے سر 64 میں 82 میں, اور علی گڑھ میں میئر رہے ہیں, وائس پریسیڈنٹ کے کینڈیڈیٹ ہیں. اس کے بعد ہمارے ساتھ محترم سکندر حیات صاحب ہیں جو آلریڈی پہلے وہاں پر وہ کام کرنے کی ٹھانی لیکن کسی وجہ سے نہیں کر سکے. آپ تھوڑا سا آگے آ جائیے سر. سب لوگوں کے ساتھ ہماری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, مائیں بیٹھی ہوئی ہیں, جو ممبرس ہیں. یہ سکندر حیات صاحب ہیں, بڑے سینئر انسان ہیں, انجینئر ہیں, دہلی میں سب لوگ آپ کو جانتے ہیں, بڑا کام کیا ہے آپ نے اسلامک سینٹر کے لیے. ساتھ ہی ہمارے ایک اور بہت ایگزیکٹو ممبر محترم آصف جہاں صاحب بی او ٹی کے لیے آصف جہاں صاحب بھی ہمارے ممبر ہیں, سکندر حیات صاحب ممبر ہیں. اسی طریقے سے ڈاکٹر فروخ ناز صاحب, محترم ڈاکٹر محسن ولی صاحب کو کون نہیں جانتا. آپ اس نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں آنکھیں کھولی ہوں. سلمان بھائی کی پیدائش علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ہوئی ہے, یہ آپ لوگوں کو شاید نہ معلوم ہو. میں آپ کے لیے اس لیے علم میں لانا چاہتا ہوں کہ ایک شخص جس نے اپنی پوری پڑھائی اپنی ابتدائی تعلیم کے بعد آکسفورڈ یونیورسٹی میں دی ہو, ایک شخص جس نے ڈاکٹر ذاکر حسین کے نواسے کی شکل میں ہندوستان میں لوگوں کو پڑھنا سکھایا ہو, اور ڈی پی ایس کی شکل میں, اور ڈی پی ایس ورلڈ ڈی پی ایس کی شکل میں پورے ہندوستان میں جدید ایجوکیشن کے ادارے کھولے ہوں. ایک شخص جس نے سپریم کورٹ کی سیڑھی پر چڑھ کر ہمارے لیے سڑک کی لڑائی لڑی ہو. ایک شخص جس نے 3 طلاق سے لے کر کے NRC, CAA,
हल्द्वानी और जहां का भी इशू हुआ हो, बिना किसी लोभ लालच के आगे बढ़कर के क़यादत की हो। आज अगर इससे पहले भी वो शख्स आपकी और हमारी क़यादत के लिए इसी सेंटर को आगे बढ़ाने के लिए आया था, कहीं न कहीं हम लोगों से कभी कभी चूक हो जाती है, उसका खमियाजा भुगतना पड़ता है, वो हमने भुगता। एक बात बहुत अदब से आपसे कह के सिर्फ वोट ऑफ थैंक्स कहूंगा, बहुत माजरत के साथ कहता हूं, मेंबरान इंशाअल्लाह इन तमाम चीजों का इलेक्ट होने के बाद लोगों से पूछेंगे और आगे अच्छा काम करेंगे और सब लोग आपका साथ देंगे। एक शख्स जो हमारे और आपके साथ मिल करके सबको आगे ले जाना चाहता है, सेंटर को असली नुमाइंदा बनाना चाहता है इस्लाम और सेकुलरिज्म का और हिंदुस्तान में उन तमाम आवाजों का जो हमारे खिलाफ उठती हैं। हम चाहते हैं कि मजबूती के साथ आपकी क़यादत में ये पूरा पैनल एक बेहतरीन काम करे, आपका साथ हो, आपका सहयोग हो। बस इसी के साथ आप सब तशरीफ लाए। बहुत सारे लोग पैनल से जुड़ना चाहते हैं, वो सब हमारे साथी हैं। आप सबकी वही इज्जत होगी, एक बड़ा फोरम बना करके सबको साथ करके